औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद इब्राहिमी एक बहुत ही खूबसूरत दुरूद शरीफ है। मेरा दिल चाहता है कि मैं दिन रात सिर्फ दुरूद इब्राहिमी के ही वीडियो बनाऊं और उसके लिए आपका दिल इतना मुतमईन कर दूं कि आप हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ें। आपके लिए दुरूद शरीफ के लोगों की मेरी कल वीडियो आपको बताऊं। दुरूद इब्राहिमी में ऐसी चीज़ें हैं, अगर मेरी अपना दिल चाहे तो मैं ऐसे जादू की छड़ी ले लूं कि पूरी दुनिया को ही, सब मुसलमानों को ही दुरूद इब्राहिमी दुरूद शरीफ पर लगा दूं, क्योंकि मेरे अपनी ज़िंदगी का तजर्बा है। दुरूद शरीफ में इतने ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं कि हम इंसान सोच ही नहीं सकते। जब दुरूद पाक को मोहब्बत से पढ़ा जाता है, लगन से पढ़ा जाता है, तो वो तो दुरूद शरीफ ही होगा। हर दुरूद शरीफ ही खूबसूरत है, हर दुरूद शरीफ का सीगा ही खूबसूरत है, लेकिन जो दुरूद इब्राहिमी है ना, इसके साथ भेजी हुई दुआ कभी भी रद्द नहीं होती। उससे ज़्यादा तो मिल जाएगा लेकिन उससे कम नहीं मिलेगा। दुरूद इब्राहिमी में इतनी ज़्यादा तासीर है, अगर आप इसको तवज्जो से भी नहीं पढ़ते तो तब भी आपको फ़ायदे ही मिलते हैं, लेकिन जब आप इसको तवज्जो से पढ़ते हैं तब तो आपको फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे। एक बहन की जब मैंने कहानी सुनी थी तो मुझे दुख हुआ था कि हम दुरूद इब्राहिमी को जब हम मोहब्बत से पढ़ते हैं तब हमें कितना फ़ायदा मिलता है। उस बहन ने तो इतनी तवज्जो के साथ नहीं पढ़ा था, फिर भी उसको इतने ज़्यादा फ़ज़ाइल मिल रहे हैं। और जब इंसान मोहब्बत से और तवज्जो से पढ़ता है तो फिर तो क्या क्या नहीं मिलेगा। वो बहन अपनी ज़िंदगी की जो कहानी बता रही थी, वो कहती हैं कि मैं जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी, रोज़ाना बहुत ज़्यादा तादाद में पढ़ती थी, तो लेकिन मैं बैठकर नहीं पढ़ती थी, यहाँ वहाँ भाग के काम वगैरह करके और इधर उधर काम में, और मैं अपना दुरूद पाक मुकम्मल कर लेती थी। लेकिन बस मैं दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ती थी और मैं काम करती थी, लेकिन मेरी तवज्जो नहीं होती थी। लेकिन फिर भी जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से जितने मुझे फ़ज़ाइल मिल रहे थे, जितनी बरक़ात मिल रही थी कि मेरे साथ जो भी मसला और परेशानी होती तो मुझे ख्वाब में बता दिया जाता, और जो भी मेरे साथ बुरा होने वाला होता तो मुझे पहले से ही मुझे थोड़ा सा इशारा मिल जाता। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से मुझे सुकून होता, मेरे सारे काम में बरकत होती, मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ थी, मेरी सारी परेशानियाँ ख़त्म हो रही थी, और जो भी अल्लाह ताला से मैं दुआ मांगती मेरी पूरी होती। मुझे सब कुछ अपनी ज़िंदगी में मुकम्मल मिल चुका था जो मैं चाहती थी। हालांकि मैं दुरूद इब्राहिमी काम भी कर रही होती थी और दुरूद पाक पढ़ रही होती थी, चल फिर भी रही होती थी और दुरूद पाक पढ़ रही होती थी। माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने इस बहन की ज़िंदगी में अच्छे से अच्छा मिरेकल्स किया, इनकी बहन की ज़िंदगी को बहुत ही खूबसूरत बनाया। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, दुरूद इब्राहिमी चाहे जौन सा भी आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तवज्जो के साथ पढ़ें, मोहब्बत के साथ, यकीन के साथ पढ़ें, तब दुरूद पाक होगा। आप दुरूद शरीफ का जौन सा भी सीगा पढ़ते हैं, हर सीगा ही खूबसूरत है। चाहे आप जौन सा सीगा पढ़ते हैं, जितनी भी तादाद में पढ़ते हैं आप पढ़ें, लेकिन एक बात ज़रूर मेरी मान लें कि दुरूद शरीफ को बैठ कर पढ़ें, अदब से पढ़ें। जैसे आप कुरान शरीफ पढ़ते हैं ना अदब के साथ, हम मुसलमान अदब के साथ बावुज़ू होकर सर पर दुपट्टा लेके और इज़्ज़त के साथ पढ़ते हैं। कुरान पाक को पहले अपने दिल से लगाते हैं, फिर उसको बोसा देते हैं और फिर हम पढ़ते हैं। रखते वक्त भी उसको किसी कपड़े में रख कर बोसा दे के और फिर रखते हैं। दुरूद शरीफ भी इसी तरह है, तो दुरूद शरीफ को भी इसी तरह इज़्ज़त दें, उनके साथ भी इसी तरह अदब से पढ़ें। चलते फिरते प्लीज़ ना पढ़ें, क्योंकि दुरूद पाक पढ़ने की वजह से जो हमें फ़ायदे मिल रहे होते हैं, जो परेशानियां हमारी ख़त्म हो रही होती हैं, वो नहीं होती। हमें दुरूद पाक पढ़ने से उतने फ़ायदे नहीं मिलते जितने फ़ायदे हमें मिलने चाहिए। तो फिर जब आप मोहब्बत से पढ़ेंगे, अदब के साथ, इज़्ज़त के साथ पढ़ेंगे, तब भी क्या बात है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप किचन में बैठे हों और आप काम का वेट कर रहे हो कि 5-10 मिनट तक मेरा काम हो जाएगा, तो 5-10 मिनट तक आप फारिग हो, आप कोई काम नहीं कर रहे हो, किचन में भी बैठे हो, अगर चौकी पे भी बैठे हो, तो अपने पाँव से जूते उतार लिया करें, यहाँ तक कि आपके पाँव में जूते भी ना हो दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त। 1 महीना लगेगा, 2 महीना लगेंगे, जब आप
توجہ سے یقین سے پڑھیں گے تو درود شریف بڑا ہی خوبصورت درود شریف ہوگا، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہوں گی۔ آپ جس بھی حاجت کے لیے پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، جس بھی اپنے خواہشاتوں کے لیے پڑھنا چاہے، جو آپ کے ارمان ہیں، جو آپ کے خواب ہیں، وہ ضرور پورے ہوں گے۔ میں آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ ضروری نہیں کہ آپ دن میں لاکھوں کی تعداد میں پڑھیں، ہزاروں کی تعداد میں پڑھیں، زیادہ سے زیادہ کم سے کم آپ 313 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھیں۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر نہ پڑھیں، بلکہ فار ایگزامپل اگر آپ کو 10 منٹ ملے تو آپ 10 منٹ پڑھ لیں بیٹھ کر سکون سے، پھر آپ کو تھوڑی دیر کے بعد 15-20 منٹ ملے یا 3-4 گھنٹوں کے بعد آپ کو 15-20 منٹ ملے تب آپ پڑھ لیں، لیکن رات سے پہلے آپ نے 313 کمپلیٹ کرنا ہے۔ آرام سے پڑھیں، کوئی جلدی نہ کریں، تب درود پاک کو جب جتنی محبت سے انسان پڑھتا ہے، لگن سے پڑھتا ہے، تب آپ کو محسوس ہوگا کہ کتنا سکون ملتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب سارا دن کا درود پاک کمپلیٹ ہو جائے تو روزانہ کا روزانہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا، جتنی محبت سے پڑھیں گے اتنے ہی فضائل ملیں گے۔ اور یہ آپ 1 مہینہ تو آزما کر دیکھ لیں، آپ اس طرح پڑھیں تو صحیح، توجہ سے، یقین سے اور ادب سے، آپ کو کتنے فائدے ملیں گے۔ آپ اپنے مفاد کے لیے نہ پڑھیں بلکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبت میں پڑھیں، اور اپنی زندگی کے سارے مسائل اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں۔ سخت سے سخت جادو بھی ہوگا، تویزات بھی ہوں گے، اثرات بھی ہوں گے، بندشیں بھی ہوں گی، رکاوٹیں بھی ہوں گی، سب ختم ہو جائیں گی۔ بس اپنے اللہ سے دعا کیجیے گا اور درود شریف پڑھیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود ابراہیمی کے ساتھ ساتھ آپ نے اور صیغہ بھی سٹارٹ کر لینا ہے تو آپ روزانہ 313 مرتبہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے ساتھ ہر نماز کے بعد درود خضری پڑھ لیا کریں۔ اس کو کم از کم آپ 500 مرتبہ ضرور پڑھیں، کیونکہ درود خضری ایسا درود شریف ہے، اگر آپ کے پاس کوئی مرشد نہ ہو، کوئی آپ کو بیعت دینے والا نہ ہو تو آپ درود خضری پڑھیں۔ درود خضری کا جو تعلق ہے حضرت خضر علیہ السلام سے ہے، اور حضرت خضر علیہ السلام اس انسان کی مدد کے لیے ضرور آتے ہیں۔ اگر اس انسان پر کوئی جادو ہوگا، جو تعویذات ہوں گے، جو اثرات ہوں گے، جو شیاطین ہوں گے، ان کو سب کو ختم کر دے گا، کیونکہ حضرت خضر علیہ السلام کا تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ زندہ ہیں اس زمین پر، اور کبھی کبھار کوئی انسان کسی مصیبت میں ہوتا ہے، کسی پریشانی میں ہوتا ہے تو اس کے لیے مدد کے لیے ضرور جاتا ہے، کسی روپ میں، کبھی کون سے روپ میں۔ تو اس وجہ سے کوئی انسان اس کو پہچان لیتا ہے، اس وجہ سے کہ اس کے جو سیدھے ہاتھ کا جو انگوٹھا ہے اس کی ہڈی نہیں ہے۔ تو کوئی جس کو علم میں ہوتا ہے، ہسٹری حضرت خضر علیہ السلام کی پتہ ہوتی ہے تو وہ پہچان لیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اگر آپ نے زیادہ فائدہ لینا ہے تو روزانہ 313 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ درود خضری ضرور پڑھا کریں۔ انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں نہ پڑھیں، تھوڑا پڑھیں لیکن توجہ سے پڑھیں، پھر آپ کو فائدے ہی فائدے ملیں گے، خوشیاں ہی خوشیاں ملیں گی، اور آپ کو اتنی برکات ملیں گی کہ بس آپ نے اللہ سے جو دعا مانگ رہے ہوں گے اس سے کئی زیادہ آپ کو ملے گا۔ لیکن محبت، یقین، لگن اور ادب اپنے درود شریف میں شامل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آپ کی ساری مرادیں پوری کرے، آپ کو بہت ساری خوشیاں دے، آپ کی زندگی سے ساری پریشانیاں ختم کر دے انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔